अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा। आज के सबक में हम या मुतकल्लिम ये जब इसम के साथ मिलती है, जब इसम या मुतकल्लिम के साथ मिलता है तो क्या माना देता है, इसको हम पढ़ रहे हैं। तो आइए पढ़ते हैं। किताब, ये या मुतकल्लिम इसके साथ मिली तो बन गया किताबी, मेरी किताब। बैत, या मुतकल्लिम इसके साथ मिली, बैती, मेरा घर। फ़िक्रा, या मुतकल्लिम मिली, फ़िक्रती, मेरी सोच, मेरा आइडिया, मेरा ख़्याल। कलम, या मुतकल्लिम मिली, कलमी, मेरा कलम। दफ्तर, या मुतकल्लिम मिली, दफ्तरी, मेरी कापी। मकतब, मकतबी, मेरा ऑफिस। अखुन, इसका मतलब है भाई, या मुतकल्लिम मिली, अखी, मेरा भाई। याद रहे ये जो या है ये अपने माकबल जो है यानी इससे पहले ये चाहती है कि मेरे नीचे ज़ेर हो। ठीक है, आप देखें कि इसम के आप उख्तुन, देखिए आप दो पेशियाँ इसके ऊपर, लेकिन जब इसके साथ या मुतकल्लिम मिली तो बन गया उख्ती, मेरी बहन। ठीक है, मेरी सिस्टर। उम्मुन, उम्मी, मेरी अम्मी, मेरी मामा। अबुन, अबी, मेरे अब्बू, मेरे बाबा। अम्मुन, अम्मी, मेरे चचा, मेरे अंकल। उसरातुन, या मुतकल्लिम इसके साथ मिली, उसराती। नज़्वारातुन, ये ज़ा है और याद रहे ये मोटे रूपों में से है और ये मोटा पर आ जाएगा लफ्ज़। नज़्वारातुन, नज़्वाराती, मेरी ऐनक। सय्यारा, सय्याराती, मेरी गाड़ी, मेरी कार। जवाल, या मुतकल्लिम इसके साथ मिली, जवाली, मेरा मोबाइल। सरीर, सरीरी, मेरा बिस्तर, मेरा बेड। विसादा, विसादती, मेरा तकिया। फुलूस, फुलूसी, मेरे रुपए पैसे। ठीक है, उसके लिए लफ्ज़ आता है फुलूस। सफ़, सफ़ी, मेरी क्लासरूम। मिंदील, मिंदीली, मेरा रुमाल। हदिया, हदियती, मेरा गिफ्ट, मेरा तोहफ़ा। हदीक़ा, हदीक़ती, मेरा पार्क। हकीबा, हकीबती, मेरा बैग। महफ़ज़ा, महफ़ज़ती, मेरा पर्स, मेरा बटवा, मेरा वाइलेट। उसके लिए है महफ़ज़ा, ये ज़ा मोटा है। हकीबा में ये जो काफ नज़र आ रहा है आपको ये मोटा है। सा, साती, मेरी घड़ी। अमल, अमली, मेरा काम। शुग़ल, शुग़ली, मेरा काम। सदीक़, सदीकी, मेरा दोस्त। सदीक़तुन, सदीक़ती, मेरी दोस्त, मेरी सहेली। मुअल्लिम, मुअल्लिमी, मेरा टीचर, मेरा उस्ताद। मुअल्लिमतुन, या मुतकल्लिम इसके साथ मिली, मुअल्लिमती, मेरी टीचर। उस्ताद, उस्ताजी, मेरा उस्ताद। तबीब, या मुतकल्लिम इसके साथ मिली, तबीबी, मेरा डॉक्टर। जमल, जमली, मेरा ऊँट। जमल कहते हैं कैमल को, इंग्लिश में होगा कैमल। बकरातुन, बकराती, मेरी गाय। मदीनतुन, मदीनती, मेरा शहर। बिलाद, बिलादी, मेरा मुल्क। शेख, शेखी, ये लफ्ज़ जो है ये अरब में और अरब गैर अरब में भी ये जो बहुत बड़े उलमा इकराम होते हैं उसके लिए लफ्ज़ शेख बोला जाता है, शेखी। ठीक है, बहुत बड़े शेख के लिए।
اسی طرح عرب کے اندر جو معزز و محترم شخص ہوتا ہے اس کے لیے بھی لفظ شیخ استعمال ہوتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں یا شیخ. شق شقتی میرا فلیٹ. بقالہ بقالتی میری دکان. دراجہ دراجتی میری موٹر سائیکل. معاملہ معاملتی میرا معاملہ. کأس کأسی میرا گلاس. کوب کوبی میرا کپ. کلام کلامی میرا کلام میری بات میری گفتگو. اس کے لیے یہ لفظ آئے گا کلام. سؤال سؤالی میرا سؤال. جواب جوابی میرا جواب. شریکہ اس کے ساتھ یا متکلم لگی تو کیا بن جائے گا شریکتی. یہ آپ نے دیکھنا کہ کیسے بن رہا ہے لفظ. ولدن ولدی میرا بیٹا. بنتن بنتی میری بیٹی. ابن ابنی میرا بیٹا. راتب راتبی میری سیلری. ٹھیک ہے. صحہ صحتی میری صحت. حال حالی میرا حال. مقصد مقصدی میرا مقصد. ہمہ ہمتی میری ہمت. درس درسی میرا سبق. اسم اسمی میرا نام. بطاقہ بطاقتی میرا کارڈ. نیہ نیتی میری نیت. رأس رأسی میرا سر. سر یعنی ہیڈ جس کو بولتے ہیں. یدن یدی میرا ہاتھ. قدم قدمی میرا پاؤں. تذکرہ تذکراتی میری ٹکٹ. طائرہ طائراتی میرا جہاز. باص باصی میری بس. قمیص قمیصی میری شرٹ. حذاء حذائی میرا جوتا. صوت صوتی میری آواز. یہ جو لفظ صاد ہے یہ موٹا پڑ جائے گا. صوت صوتی. رحلہ رحلتی میرا سفر. سفر سفری میرا سفر. جواز جوازی میرا پاسپورٹ. جریدہ جریدتی میری اخبار. رسید رسیدی میرا بیلنس موبائل بیلنس. رسیدی میرا بیلنس. شریحہ شریحتی میری سم. رقم رقمی میرا نمبر. رسالہ رسالتی میرا میسج. مکوہ مکوتی. تو یہاں پر جو ہے ہمارا آج کا جو سبق ہے وہ مکمل ہوتا ہے. آپ نے ان الفاظ کو جو میں نے آپ کو پڑھائے ہیں بتائے ہیں کس طرح آپ نے یا متکلم کا استعمال کرتے ہوئے ایک لفظ کو بنانا ہے. ٹھیک ہے. اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. ترجمہ مجھے امید ہے کہ آپ کو ایک اسم کو یا متکلم کے ساتھ ملانے کے ساتھ ایک جو ہے لفظ نیا کیسے بنتا ہے اور اس کا معنی بھی آپ کو یقیناً اب بنانا آ چکا ہوگا یہ میری ساری ویڈیو دیکھنے کے بعد. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی پڑھنے کی اور مزید آگے عربی سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے.
اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ والحمد للہ رب العالمین۔